बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हज़रत फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के सब्र के चंद वाक़यात का ज़िक्र करेंगे। हज़रत बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा इंतहाई साबिर व शाकिर थीं। आपकी गुफ्तगू का अंदाज़ बिल्कुल अपने बाबा जान यानी हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशाबिह था। आप अपने बाबा जान की ज़िंदगी का एक बेहतरीन नमूना थीं। आप अपने घर के तमाम काम खुद करती। कई मरतबा ऐसा होता कि जब आप चक्की चलाती तो आपके हाथों में छाले पड़ जाते। उसके बाद आप अपने घर की झाड़ू भी खुद ही लगाती और अपने घर के तमाम कपड़े भी खुद ही धोती। इस तमाम काम के बावजूद आप कभी भी अल्लाह की इबादत से गाफिल ना हुई, ना ही आप कभी अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल हुई। आपने हमेशा 5 वक्त की नमाज की पाबंदी की और इसके साथ साथ ज़िक्र व तस्बीह के लिए भी वक्त निकालती थीं। हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा के घर के हालात चूँकि कुछ बेहतर ना थे तो अक्सर व बेशतर आपके घर में फाका रहता। अगर कभी हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा को कहीं मजदूरी मिल जाती तो आपके घर में खाने का इंतज़ाम हो जाता। आप रज़ी अल्लाह अन्हा ने कभी भी हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा से किसी चीज़ की बेजा फरमाइश ना की और ना ही आपने कभी भी उनसे किसी चीज़ के ना होने का शिकवा किया। हज़रत इमरान बिन हसीन रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक सुबह हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी प्यारी बेटी यानी हज़रत फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के घर तशरीफ़ लेके जाते हैं और मैं भी उनके साथ होता हूँ। उस वक्त तो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाज़े पर पहुँचकर फरमाते हैं कि प्यारी बेटी अस्सलाम वालेकुम, मेरे हमरा एक शख्स और भी है, क्या हम अंदर आ सकते हैं? हज़रत इमरान बिन हसीन रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं कि हज़रत फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने जवाब दिया कि प्यारे बाबा जान, इस वक्त मेरे जिस्म पर सवाए एक पुरानी कमीज़ के और कुछ भी नहीं है और इस कमीज़ से पूरा जिस्म नहीं ढांपा जा सकता। तो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर उतारी और अपनी बेटी को थमाई जिससे उन्होंने अपना बदन ढांपा। उसके बाद हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे अपने हमरा लेकर घर के अंदर दाखिल हो गए। उसके बाद जब हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी यानी हज़रत फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से उनका हाल दरियाफ़्त किया तो उन्होंने फरमाया कि प्यारे बाबा जान, घर में कल से फाका है। ये सुनना था कि हमारे प्यारे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दीदा हो गए और कहने लगे कि प्यारी बेटी, मैंने भी 3 दिन से कुछ नहीं खाया, हालांकि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, उनका महबूब हूँ और तुम्हारी निस्बत अल्लाह अज़्ज़ व जल के ज़्यादा करीब हूँ, लेकिन मैंने दुनिया पर आखिरत को तरजीह दी है और मैंने फ़िक्र व फाका इख्तियार किया है। इमरान बिन हसीन रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि फिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक अपनी बेटी फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के कंधे पर रखा और कहा कि ए बेटी, तू जन्नती औरतों की सरदार है और मैंने तुम्हारा निकाह और शख्स से करवाया है कि जो दुनिया और आखिरत में सरदार है। तुम अपने शोहर के साथ सब्र व शुक्र से रहो। बुखारी शरीफ की रिवायत में आता है कि एक मरतबा फतूहात के दौर में बेशुमार गुलाम और लौंडियाँ बतौर माले गनीमत आईं तो हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने हज़रत सैयदना फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा से कहा कि वह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाकर घरेलू काम काज के लिए कोई लौंडी ले आएँ ताकि उनकी घरेलू काम काज में कुछ मदद हो सके। तो हज़रत सैयदना फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर पर मौजूद ना थे। हज़रत सैयदना उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा ने आपकी खातिर तवाज़ो की और आपसे आपके आने की वजह तलब की। तो जब आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपना मुद्दा बयान किया तो उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा ने फरमाया कि वह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने पर उनसे बात करेंगी। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने घर वापस तशरीफ़ ले गईं और फिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उन्हें हज़रत फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के आने की इत्तला दी और उनका मुद्दा बयान किया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी वक्त फ़ौरन उठे और आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर पहुँचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को मुखातब करके कहा कि बेटी, फ़िलहाल मैं तुम्हें कोई गुलाम या लौंडी नहीं दे सकता क्योंकि अभी मुझे असहाब सुफ़ा की खुर्दो नोश का बंदोबस्त करना है और फिर मैं उन लोगों को कैसे भूल जाऊँ कि जिन्होंने दीन इस्लाम की खिदमत के लिए अपने घर बार को छोड़ दिया ताकि वो अल्लाह और उसके रसूल की खुशनुदी हासिल कर सकें। बेटी, आज मैं तुम्हें एक ऐसी बात बताता हूँ कि जो तुम्हारे लिए गुलाम और लौंडी से हज़ार हा बेहतर है।
حضرت سیدنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ بابا جان ضرور بتائیے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بیٹی، تم رات کو سونے سے پہلے اور ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھا کرو، یہ تمہارے لیے غلام اور لونڈی سے کئی گنا بہتر ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ اپنی بیٹی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر تشریف لے گئے تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے اونٹ کی کھال کا لباس پہنا ہوا تھا اور اس میں بھی کئی پیوند لگے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنی پیاری بیٹی کا یہ لباس دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے برداشت نہ ہوا اور آپ دیدہ ہو گئے اور فرمانے لگے کہ بیٹی، تم دنیا کی تکلیف کا مقابلہ صبر سے کرو اور آخرت کی دائمی خوشیوں کی منتظر رہو، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں تمہیں نیک اجر عطا فرمائے گا۔ ایک مرتبہ دوپہر کے وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر سے باہر نکلے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت فاقہ میں تھے، تو راستے میں آپ کی ملاقات حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوئی، تو آپ دونوں حضرات بھی فاقہ میں تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ان دونوں ساتھیوں کے ہمراہ حضرت ابو ایوب انصاری کے باغ میں پہنچے تو وہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں کھجوروں کا ایک خوشہ اور بکری کو ذبح کر کے اس کے گوشت کے کباب پیش کیے گئے، اور اس کے بعد جب دسترخوان بچھایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک روٹی پر تھوڑا سا گوشت رکھا اور فرمایا کہ یہ میری بیٹی تک پہنچا دو، وہ کئی دنوں سے فاقہ میں ہے۔ ایک مرتبہ سیدنا علی گھر تشریف لاتے ہیں اور حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے فرماتے ہیں کہ کھانے کو کچھ لاؤ، تو بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کہتی ہیں کہ علی، گھر میں 3 دن سے فاقہ چل رہا ہے، کھانے کو ایک دانہ بھی نہیں ہے۔ تو علی کرم اللہ وجہ شیر خدا فرماتے ہیں کہ فاطمہ، تو نے مجھ سے کچھ کہا کیوں نہیں؟ تو حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کہتی ہیں کہ اے علی، رخصتی کے وقت مجھے میرے بابا نے نصیحت کی تھی کہ کبھی بھی اپنے شوہر کو سوال کر کے پریشان نہ کرنا، تو بس یہی وجہ ہے کہ میں نے آج تک آپ سے کبھی کسی چیز کا سوال نہیں کیا۔ ایک مرتبہ سیدنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا مسجد نبوی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی ہیں اور جو کی روٹی کا ایک ٹکڑا پیش کرتی ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دریافت کرتے ہیں کہ یہ روٹی کا ٹکڑا کہاں سے آیا؟ تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ 3 دن کے فاقہ کے بعد علی کرم اللہ وجہ شیر خدا کچھ جو کے دانے لائے تھے، جنہیں پیس کر میں نے روٹی بنائی، اور جب میں وہ روٹی اپنے بچوں کو کھلانے لگی تو مجھے خیال آیا کہ اس روٹی کا کچھ ٹکڑا میں آپ کے لیے بھی لے آؤں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے بیٹی فاطمہ، میں 4 دن سے فاقہ میں تھا اور 4 دن کے بعد روٹی کا یہ پہلا ٹکڑا ہے جو میرے منہ تک پہنچا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی طبیعت شدید خراب ہو گئی اور آپ کو تیز بخار کے باعث نیند بھی نہ آ رہی تھی۔ علی کرم اللہ وجہ شیر خدا بھی آپ کے ساتھ جاگ رہے تھے، اور رات کے پچھلے پہر جب آپ کی آنکھ لگ گئی تو علی کرم اللہ وجہ شیر خدا بھی سو گئے۔ اس کے بعد جب فجر کی اذان ہوئی تو علی کرم اللہ وجہ شیر خدا مسجد نبوی پہنچے فجر کی نماز ادا کرنے کے لیے، تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا بھی اٹھ گئیں اور فجر کی نماز ادا کی، اور نماز ادا کرنے کے بعد حسب معمول چکی پیسنے کو بیٹھ گئیں۔ اس کے بعد جب علی کرم اللہ وجہ شیر خدا فجر کی نماز ادا کر کے واپس لوٹے اور دیکھا کہ آپ چکی پیس رہی ہیں تو فرمانے لگے کہ اے فاطمہ، تم اپنی حالت پر کچھ رحم کرو، تم اس حالت میں بھی چکی پیس رہی ہو۔ تو بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا فرمانے لگیں کہ اے علی، میں اپنے فرائض سے کبھی بھی دستبردار نہ ہوں گی، بے شک میری جان ہی کیوں نہ چلی جائے، کیونکہ میرے بابا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے حکم دیا تھا کہ اللہ کی عبادت اور آپ کی اطاعت میں کبھی کوئی کمی نہ کروں۔ تو پیارے دوستوں، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، جو کہ حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے صبر و شکر کے چند واقعات کے بارے میں تھی۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر آپ کو اسی قسم کی مزید اسلامک ویڈیوز دیکھنی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کی طرح صبر و شکر کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔